दावत इस्लामी का तारुफ, दीनी व समाजी खिदमात, सुन्नतों भरे बयानात, शॉर्ट क्लिप्स, रूहानी इलाज व वज़ाइफ, मदनी चैनल के प्रोग्राम्स, नमाज के औकात, मकतबतुल मदीना की कुतुब व रसाइल, मदनी मुज़ाकरे, ऑनलाइन कोर्सेज की मालूमात, मोबाइल एप्लीकेशन, तिलावत कुरान व तफसीर, फतावा और बहुत कुछ सिर्फ एक वेबसाइट पर www.dawatislami.net। तो आज ही विजिट कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि अज़्ज़ व जल दावत इस्लामी डिजिटल सर्विसेज मोबाइल एप्लीकेशन में अब आप अपनी बेसिक इंफॉर्मेशन यानी बुनियादी मालूमात महफूज कीजिए। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल दावत इस्लामी की तरफ से वक्तन फ़वक्तन ज़रूरी मालूमात और अहम पैगामात व ऐलानात आप तक पहुँचते रहेंगे। जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं के बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व सहबिही वसल्लम की पाकीज़ा सीरत, अखलाक व आदात का मुताला करने के लिए विजिट कीजिए www.aboutmuhammad.net/en। दिलों का नूर है कुरान। 10 जिल्दों पर मुश्तमिल मुकम्मल कुरान पाक का तर्जमा कंजुल ईमान उर्दू के साथ साथ अब इंग्लिश में भी सिरातुल जिनान अल कुरान विद तफसीर मोबाइल एप्लीकेशन में शामिल कर दिया गया है। तो देर किस बात की? अल कुरान विद तफसीर मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए कुरान पाक पढ़ने वालों के लिए इसमें अब रुकू, सजदा, रुब, निस्फ, सलासा की अलामात को शामिल किया गया है। इसके अलावा मशहूर सूरतों का सेक्शन भी, जिसमें रोजाना पढ़ी जाने वाली सूरतों को एक जगह जमा कर दिया गया है और अपनी मर्जी की सूरतों को फेवरेट भी कर सकते हैं। मजीद इस एप्लीकेशन के होम पेज पर कुरान पाक से मुताल्लिक मुफ्ती कासिम साहब के सिलसिले भी शामिल किए गए हैं। अल कुरान विद तफसीर मोबाइल एप्लीकेशन में मजीद फीचर्स का इजाफा। जी हाँ, एप्लीकेशन में अब ऑडियो सेक्शन की सहूलत, जिसमें कुरान ट्रांसलेशन और तफसीर की ऑडियो सुन सकेंगे। मजीद आपकी आसानी के लिए इस एप्लीकेशन में गो टू आयत का ऑप्शन शामिल किया गया है, जिससे आप किसी भी आयत पर डायरेक्ट जा सकेंगे। इसके अलावा मौजूदा तफसीर को पढ़ते हुए अब आप ट्रांसलेशन को चेंज भी कर सकते हैं। सिरातुल जिनान अल कुरान विद तफसीर, जिसमें है तिलावत कुरान के साथ साथ दो बेहतरीन तर्जुमा कंजुल ईमान और कंजुल इरफान, और साथ ही उर्दू जबान की निहायत आसान तफसीर सिरातुल जिनान। इसमें है सूरतों का तारुफ, मज़ामीन, मुनासिबत और मशहूर सूरतें। अपनी पसंदीदा आयत को तफसीर के साथ शेयर करने का ऑप्शन, बुकमार्क, वॉइस तिलावत व तफसीर और मुफ्ती कासिम साहिब के सिलसिले देखने की सहूलत, मतलूबा अल्फाज की तलाश और लास्ट रीडिंग के साथ साथ बहुत कुछ। तो जल्दी कीजिए, अभी प्ले स्टोर पर जाइए और इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। आशिकान रसूल के लिए खुशखबरी। जी हाँ, मौलाना इलियास कादरी मोबाइल एप्लीकेशन एंड्रॉइड के साथ साथ अब iOS सार्फिन के लिए भी लॉन्च कर दी गई है। तो जल्दी कीजिए और आज ही इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कीजिए। मौलाना मोहम्मद इलियास कादरी मोबाइल एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन में आप देख सकेंगे मौलाना मोहम्मद इलियास अत्तार कादरी रज़वी दामद बरकातुहुमुल आलिया का मुख्तसर तारुफ। इसके अलावा अमीर अहले सुन्नत दामद बरकातुहुमुल आलिया से बैतु तालिब होने के लिए मुरीद फॉर्म और मुख्तलिफ जबानों में कुतुब और रसाइल, दिलचस्प मौज़ूआत पर मबनी मदनी मुज़ाकरे के सवालात और उनके जवाबात। इसके अलावा आप देख सकेंगे अमीर अहले सुन्नत दामद बरकातुहुमुल आलिया के तमाम सोशल अकाउंट, जैसे फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब, इंस्टाग्राम और बहुत कुछ। इस एप्लीकेशन से फायदा हासिल करने के लिए प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कीजिए। जिंदगी के मसाइल और कल्बी सुकून के लिए शोभा रूहानी इलाज की जानिब से ऑनलाइन रूहानी इलाज एंड इस्तिखारा एप्लीकेशन, जिसमें आप स्मार्टफोन के जरिए अपने मसाइल का हल ऑनलाइन मालूम कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन में ऑनलाइन इस्तिखारा और कार्ड करवाने के साथ साथ तावीज़ात अत्तारिया मंगवाने की सहूलत। बिलखुसूस वो इस्लामी भाई और इस्लामी बहनें जो मुरीद या तालिब होना चाहते हैं, वो इस एप्लीकेशन में मौजूद ऑनलाइन मुरीद ऑप्शन के जरिए मुरीद या तालिब हो सकते हैं। मजीद आपके लिए औरादो वज़ाइफ का मीडिया सेशन और किताबें भी शामिल की गई हैं। तो फिर सोचना कैसा, अभी अपने स्मार्टफोन के जरिए प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कीजिए।
کلام اعلیٰ حضرت موبائل ایپلیکیشن، جس میں آپ کے لیے ہدائی کی بخشش اپنے حسن ذوق کے مطابق نغمات رضا یعنی ہدائی کے بخشش سے اپنے پسندیدہ کلام منتخب کیجیے اور شیئرنگ کے ذریعے خوشبوئے رضا کو عام کیجیے۔ ایک کلام مختلف ثنا خانوں کی آواز میں اور ان کی آڈیوز اور ویڈیوز آپ کے ذوق سماعت کے لیے گلدستہ کلام رضا میں حروف تہجی کی فہرست سے اپنا پسندیدہ کلام اور منتخب اشعار تلاش کیجیے۔ کلام اعلیٰ حضرت سے کوئی مطلوب لفظ سرچ کیجیے اور سرچ کے رزلٹ سے مطلوبہ کلام کا انتخاب کیجیے۔ نغمات رضا سے بھرپور منفرد ایپ کو ابھی پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کیجیے۔ IT ڈپارٹمنٹ دعوت اسلامی کی جانب سے نعت کلیکشن موبائل ایپلیکیشن، جس میں دعوت اسلامی کی طرف سے شائع کردہ مختلف 5 نعتیہ کلام کی بکس شامل کی گئی ہیں۔ اس ایپلیکیشن میں آپ الف سے یہ تک کے سارے نعتیہ کلام سرچ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ اپنے موجودہ پسندیدہ کلام کی آڈیو سننے کے ساتھ ساتھ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ مزید آپ اپنا کوئی بھی پسندیدہ اشعار ڈاؤن لوڈ اور شیئر بھی کر سکتے ہیں۔ تو جلدی کیجیے اور آج ہی اس ایپلیکیشن کو پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کیجیے۔ گناہوں کے مرض سے شفا پائیں، نیک اعمال موبائل ایپلیکیشن، جس میں اردو، انگریزی، ہندی، سندھی، گجراتی اور بنگلہ زبان میں سوالات کی صورت میں نیک اعمال کرنے کی ہدایت دی گئی ہے۔ اس ایپلیکیشن کو ابھی ڈاؤن لوڈ کیجیے اور نیک کاموں میں اضافے کے ساتھ ان کا جائزہ لیجیے۔ پیارے بچوں، آپ کے لیے لایا ہوں ایک زبردست خوشخبری۔ جی ہاں، ID ڈپارٹمنٹ دعوت اسلامی کی جانب سے کلمہ اینڈ دعا موبائل ایپلیکیشن سے اب آپ کڈز پروگرام میں دیگر پروگرام کے ساتھ ساتھ غلام رسول کی اینیمیٹڈ ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں۔ کلمہ اینڈ دعا موبائل ایپلیکیشن میں مزید 3 فیچرز، کڈز پروگرام، کڈز لینڈ اور کڈز مدنی چینل کا اضافہ کر دیا گیا ہے۔ کڈز پروگرام میں اب آپ غلام رسول، اینیمیٹڈ ویڈیوز، مدنی قاعدہ، پیارے آقا کا پیغام، روشن مستقبل، بچوں کی بقرہ عید دیکھنے کے ساتھ ساتھ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مزید کڈز لینڈ اور کڈز مدنی چینل کی ویڈیوز بھی آپ اس ایپلیکیشن کے ذریعے دیکھ سکیں گے۔ تو جلدی کیجیے اور کلمہ اینڈ دعا موبائل ایپلیکیشن کو اپڈیٹ کر کے ان دلچسپ فیچر سے فائدہ حاصل کیجیے۔ ایمان کو تر و تازہ کیجیے۔ جی ہاں، درود و سلام موبائل ایپلیکیشن کے ذریعے اس ایپلیکیشن میں آپ کے لیے درود پاک لسٹ موجود ہے، جس سے آپ ہر بار موبائل اسکرین آن ہونے پر اپنا منتخب کیا ہوا درود پاک سن سکیں گے۔ مزید آپ کے لیے درود کاؤنٹر، سائلنٹ موڈ، اس کے علاوہ شیئرنگ کی فیسلٹی بھی شامل کی گئی ہے۔ تو پھر دیر کس بات کی، درود و سلام موبائل ایپلیکیشن ابھی ڈاؤن لوڈ کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ارے اسد بھائی، آپ یہاں کیسے ہیں آپ؟ اللہ کا کرم ہے بلال بھائی۔ اچھا ہوا آپ مل گئے۔ خیریت بلال بھائی؟ اللہ کے کرم سے اس سال مجھے حج کی سعادت حاصل ہو رہی ہے۔ ماشاء اللہ، اللہ پاک مبارک کرے۔ آمین۔ بس اسد بھائی، تھوڑا پریشان ہوں کہ سامان کیا کیا رکھنا ہے، کہیں کچھ بھول نہ جاؤں۔ آپ پریشان نہ ہوں، دعوت اسلامی کی مجلس IT نے حج و عمرہ موبائل ایپلیکیشن بنائی ہے، جس میں آپ چیک لسٹ کے ذریعے اپنا سارا ضروری سامان چیک کر سکتے ہیں، اور اس ایپلیکیشن سے آپ حج کا مکمل طریقہ بھی سیکھ سکتے ہیں، وہ بھی 3D اینیمیشن کے ساتھ۔ زبردست، کیا بات ہے دعوت اسلامی کی، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ میں بھی اس ایپلیکیشن کو ابھی ڈاؤن لوڈ کرتا ہوں۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر الحمدللہ دعوت اسلامی کی طرف سے آن لائن قربانی کے لیے IT ڈپارٹمنٹ کی جانب سے قربانی کلیکشن ایپلیکیشن، جس میں آپ آن لائن قربانی کی بکنگ کے ساتھ ساتھ قربانی سے متعلق کتب و رسائل، فتاوی اور ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس ایپلیکیشن کو پلے اسٹور سے آج ہی ڈاؤن لوڈ کیجیے۔ مجلس اسپیشل افراد یعنی گنگے، بہرے اور نابینا اسلامی بھائیوں کے لیے آن لائن فیضان نماز کورس کا سلسلہ جاری ہے، جس میں نماز کے شرائط، فرائض اور واجبات کے ساتھ ساتھ سنتیں و آداب بھی سکھائے جا رہے ہیں۔ تو جلدی کیجیے اور دیے گئے واٹس ایپ نمبر کے ذریعے آج ہی آن لائن فیضان نماز کورس میں داخلہ لیجیے۔ 0323 5138 ریڈ اینڈ لسن اسلامک بکس موبائل ایپلیکیشن میں اردو زبان کے ساتھ دیگر لینگویجز انگلش، سندھی، ہندی، پشتو، گجراتی،
बंगला और अरबी जबान का इजाफा किया गया है। गैलरी में अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया के कोर्स भी शामिल किए गए हैं। इसके अलावा इस एप्लीकेशन के जरिए आप अमीर अहले सुन्नत की तरगीब दिलाए गए रिसालों की कारकर्दगी हम तक पहुंचा सकते हैं। मजीद फीडबैक के जरिए आप अपनी राय भी हमें दे सकते हैं। तो जल्दी कीजिए और आज ही इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड या अपडेट कीजिए। आशिकाने रसूल के लिए खुशखबरी, रीड एंड लिसन इस्लामिक बुक्स मोबाइल एप्लीकेशन। इस एप्लीकेशन में अमीर अहले सुन्नत की तरफ से ऐलान किए गए हफ्तावार रसाइल पढ़ने और सुनने की सहूलत मौजूद है। नीज हफ्तावार रिसाले की दुआए अत्तार भी देख और सुन सकते हैं। रबीउल अव्वल 1442 सिने हिजरी मुताबिक अक्टूबर 2020 तक ऐलान किए गए हफ्तावार रसाइल आपको इस एप्लीकेशन में मिल सकेंगे। इसके अलावा अपनी और दीगर अफराद की कारकर्दगी इस एप्लीकेशन के जरिए ऑनलाइन हमें भेज सकते हैं। मजीद आपके लिए गैलरी में मौजूद हफ्तावार रसाइल की दुआए अत्तार, मुख्तलिफ मदनी काम करने वालों के लिए दुआए अत्तार, अमीर अहले सुन्नत के तहरीर करदा मुख्तलिफ नए नारे और कलाम, मुख्तलिफ तहरीराते अत्तार, फरामीन अमीर अहले सुन्नत और इसके अलावा मुख्तलिफ मदनी फूल। इस एप्लीकेशन से फायदा हासिल करने के लिए अभी प्ले स्टोर से डाउनलोड या अपडेट कीजिए। प्रेयर टाइम्स ऐप मुल्क व बैरून मुल्क में आप जहां भी हों, औकाते नमाज से बाखबर रहना हुआ बहुत आसान। जमात साइलेंट मोड, ऐसी मुनफरिद खुसूसियत जिसकी बदौलत जमात के औकात में आपके मोबाइल में खुद ब खुद साइलेंट मोड एक्टिवेट हो जाएगा। क़िबला डायरेक्शन, जिसकी मदद से आप दुनिया भर में जहां भी हों बआसानी क़िबला रुख तलाश कर सकते हैं। लोकेशन प्रेयर टाइम्स ऐप, मुल्क व बैरून मुल्क में आप जहां भी हों, औकाते नमाज से बाखबर रहना हुआ बहुत आसान। जमात साइलेंट मोड, ऐसी मुनफरिद खुसूसियत जिसकी बदौलत जमात के औकात में आपके मोबाइल में खुद ब खुद साइलेंट मोड एक्टिवेट हो जाएगा। क़िबला डायरेक्शन, जिसकी मदद से आप दुनिया भर में जहां भी हों बआसानी क़िबला रुख तलाश कर सकते हैं। लोकेशन, इस ऑप्शन में अपनी लोकेशन को गेट या मुंतखब करने के बाद इस शहर के औकाते नमाज जान सकेंगे। रूहानी इलाज, जिसमें आपके मसाइल का हल और आदो वज़ाइफ की रोशनी में मौजूद हैं, तो आज ही डाउनलोड कीजिए और रखिए औकाते नमाज का भरपूर ख्याल। प्रेयर टाइम्स मोबाइल एप्लीकेशन में उर्दू, बंगाली, गुजराती, हिंदी लैंग्वेज का इजाफा कर दिया है। इसके अलावा अब आप मुख्तलिफ वज़ाइफ के नाम की तस्बीह बना सकते हैं। इसके साथ साथ 40 रूहानी इलाज में अब आप वज़ाइफ की काउंटिंग भी कर सकते हैं। मजीद आपके लिए जमात साइलेंट मोड और नमाज की नोटिफिकेशन को बेहतर किया गया है। इसके अलावा नोटिफिकेशन की अपडेट मौसूल होने के लिए ज़ावाए कुबरा और सनराइज को ऐड किया गया है। प्रेयर टाइम मोबाइल एप्लीकेशन में मजीद फीचर्स का इजाफा, जिसमें अब आप अपनी कज़ा नमाजों के साथ साथ अपने रोजों की कारकर्दगी प्लस माइनस करके देख सकते हैं और दिए गए सेव ऑप्शन के जरिए गूगल ड्राइव में महफूज कर सकते हैं। तस्बीह काउंटर के जरिए आपके लिए औरादो वज़ाइफ पढ़ने की सहूलत। कॉन्टेक्ट अस के जरिए एप्लीकेशन या नमाज टाइम के हवाले से कुछ भी पूछना हो तो मजलिस तौक़ीद से राबता कर सकते हैं। तो जल्दी कीजिए और आज ही इन मुनफरिद फीचर से फायदा हासिल करने के लिए इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से अपडेट कीजिए। कौन? मैं इमरान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हुज़ैफा भाई, मेरा स्कूटी चलाने का दिल कर रहा है, आइए हम स्कूटी चलाते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह अब्बू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बेटा, आपने मुझे अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया का हफ्तावार रिसाला पढ़कर सुनाना था। जी अब्बू, मैं बस अभी आया। क्या हुआ इमरान भाई, सब खैरियत है? जी हुज़ैफा भाई, वो अब्बू को अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया का हफ्तावार रिसाला पढ़कर सुनाना है। आप ऐसा कीजिए, मेरे साथ चलिए, अब्बू को रिसाला पढ़कर सुनाते हैं। इमरान भाई, ये रिसाला हम मोबाइल ऐप से भी सुन सकते हैं। वो कैसे? इमरान भाई, दावत इस्लामी की मजलिस IT ने हफ्तावार रिसाले पर मुश्तमिल मोबाइल एप्लीकेशन बनाई है, रीड एंड लिसन इस्लामिक बुक्स, जिसमें आपके लिए हफ्तावार रिसाले पढ़ने के साथ साथ सुनने और डाउनलोड करने की सहूलत भी मौजूद है। माशा अल्लाह हुज़ैफा भाई, अल्लाह पाक दावत इस्लामी को खूब तरक्की दे। हम अभी इस एप्लीकेशन के बारे में अब्बू को जाकर बताते हैं। इल्म दीन फैलाने के जज्बे से सरशार दावत इस्लामी पेश कर रही है अपनी नौयत की एक मुनफरिद मोबाइल एप्लीकेशन, मुस्लिम फ्यूनरल मोबाइल ऐप, जिसमें आप सीख सकेंगे मौत की अलामत पाएं तो ये 4 काम कीजिए।
روح قبض ہونے کے بعد یہ 6 عمل کیجئے۔ غسل و کفن کی تیاری، غسل میت سے پہلے کے 4 کام، غسل میت کے 7 مراحل، کفن کاٹنے کے 7 مراحل، کفن پہنانے کے 9 مراحل، نماز جنازہ کا طریقہ، جنازے کو کندھا دینے کا طریقہ اور تدفین سے متعلق اہم معلومات۔ مزید آپ سیکھ سکیں گے غسل، کفن 3D اینیمیشن ویڈیو کے ساتھ۔ پیشکش مجلس IT۔ دعوت اسلامی کی جانب سے امام احمد رضا ویب سائٹ، جس کے ذریعے آپ جان سکیں گے کم و بیش 50 علوم میں قلم اٹھانے والے اور کثیر کتب کے مصنف امام احمد رضا رحمۃ اللہ علیہ کا مختصر تعارف، عشق رسول، علمی خدمات اور مزید اس ویب سائٹ پر آپ دیکھ سکیں گے اعلیٰ حضرت رحمۃ اللہ علیہ سے متعلق مدنی چینل پر نشر ہونے والے سلسلے جیسا کہ ذوق نعت سیزن 8، فیضان اعلیٰ حضرت اور نغمات رضا۔ تو ابھی وزٹ کیجئے اماماحمدرضا.com۔ مفتی محمد قاسم اتاری کے آفیشیل یوٹیوب چینل پر آپ کے مشہور و معروف پروگرامز اندھیرے سے اجالے کی طرف، آئیے کچھ سیکھتے ہیں۔ فیضان قرآن، اللہ کی پہچان، فیضان علم، انگلش پروگرام بلیسنگ آف اسلام اور شارٹ کلپس موجود ہیں۔ تو آج ہی مفتی محمد قاسم اتاری یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو اپڈیٹس ملتی رہیں۔ کیا بیان کرتے ہیں؟ عمران بھائی کس کا بیان سن رہے ہیں؟ جی وہ عبدالحبیب بھائی ہے نا، ان کا ایک پروگرام ہے، ایک قصہ ہے قرآن سے، وہ سن رہا تھا۔ ماشاء اللہ عمران بھائی، اللہ پاک نظر بد سے بچائے، ان کے بیان کرنے کا اپنا ہی انداز ہے۔ یہ تو ہے۔ اچھا محسن بھائی یہ تو بتائیں، عبدالحبیب بھائی کے پروگرام کی کوئی ویب سائٹ ہے؟ جی بالکل، دعوت اسلامی کے IT ڈپارٹمنٹ نے ہمارے لیے مولانا عبدالحبیب اتاری کے نام سے ویب سائٹ بنائی ہے، جس میں میڈیا سروس کے ذریعے ہم ان کے تمام پروگرامز جیسے ذہنی آزمائش، ایک قصہ ہے قرآن سے اور عالم تیرا پروانہ دیکھ سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر محسن بھائی، میں آج ہی اس ویب سائٹ کو وزٹ کرتا ہوں۔